अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम तंजील न्याजी है और मैं आप सबको spinzer.com की जानिब से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 असेंशियल्स ट्रेनिंग कोर्स के इस 15वें और आखिरी वीडियो लेसन में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि ये ट्रेनिंग कोर्स आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। स्पेशली जो नए यूज़र्स हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के, उनको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी कि ये सॉफ्टवेयर क्या है, कैसे काम करता है, फार्मूलाज हम कैसे क्रिएट करते हैं, बेसिक शीट्स हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, चार्ट्स वगैरह, और इसके अलावा और काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी। तो मैंने पहले आपको ये बताया था कि ये ट्रेनिंग कोर्स सिर्फ़ और सिर्फ बेसिक्स के हवाले से है। इसमें हम ज़्यादा डिटेल से नहीं जाएंगे, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के एडवांस फीचर्स के ऊपर बात नहीं करेंगे। लेकिन अगर इंशाल्लाह कभी मुस्तकबिल में टाइम मिला तो ज़रूर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के जो एडवांस फीचर्स हैं उनके ऊपर भी एक ट्रेनिंग कोर्स क्रिएट करने की कोशिश करूँगा, लेकिन अभी फ़िलहाल मुस्तकबिल करीब में मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। तो इस आखिरी वीडियो लेसन में हम क्या करेंगे, इस आखिरी वीडियो लेसन में हम बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को फॉर्मेट करना, इसको कस्टमाइज़ करना सीखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को अगर हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक ढालना चाहें तो उसके लिए हम क्या तरीक़ेकार इख्तियार कर सकते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में जो कस्टमाइजेशन आपने करनी है इस वीडियो लेसन के दौरान, वो तो सबसे पहले ये क्विक एक्सेस टूल बार जो आप ये ऊपर टॉप पे देख रहे हैं, डिफरेंट बटन्स देख रहे हैं, ये क्विक एक्सेस टूल बार पे मौजूद हैं। हम इनको देखेंगे कि इसको हम कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, और इसके अलावा हम रिबन को कस्टमाइज़ करने की कोशिश करेंगे। तो कस्टमाइजेशन के लिए सिंपल यहाँ से मैं फाइल मेन्यू पे क्लिक करता हूँ ताकि मैं बैक स्टेज व्यू में आऊँ, और यहाँ से मैं ऑप्शंस की, ये जो ऑप्शंस का बटन था इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो मेरे सामने ये एक्सेल ऑप्शंस का डायलॉग बॉक्स आएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये डिफरेंट ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं जहाँ से आप जो है थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की। और यहाँ पे इस वीडियो लेसन के दौरान हम सिर्फ और सिर्फ कस्टमाइज रिबन और कस्टमाइज एक्सेस टूल बार के ऑप्शंस पे गौर करेंगे कि ये कैसे काम करती हैं और इनको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले टॉप पे आप देख रहे हैं कि ये क्विक एक्सेस टूल बार आपके सामने अवेलेबल है, और इसमें आपके पास बाय डिफ़ॉल्ट 3 बटन्स अवेलेबल होंगे। एक सेव का, एक ये अंडू का होगा, और एक ये रीडू का होगा। 3 बटन अवेलेबल हैं। अगर सिंपल आप सेव के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप अपनी एक्सेल की शीट को, एक्सेल की वर्कबुक को या एक्सेल की फाइल को सेव करवा लेंगे। और इसी तरह अगर मैं यहाँ पे इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूँ तो मैं इस टूल बार को, क्विक एक्सेस टूल बार को कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। आप देख भी रहे हैं कि आपको एक हिंट भी अपीयर हो रहा है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने ये डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर मैं यहाँ से फ़र्ज़ करें न्यू के इस ऑप्शन का इंतखाब करूँ तो आप देख रहे हैं कि मेरे सामने एक नया बटन मौजूद है जिसके ऊपर अगर मैं क्लिक करूँगा तो मैं एक नया डॉक्यूमेंट या एक नई एक्सेल की फाइल क्रिएट कर लूँगा। इसी तरह मैं ओपन का इंतखाब कर सकता हूँ, और ये सारे ऑप्शंस जिनके सामने अभी चेक नहीं लगा हुआ, अगर मैं इनको सेलेक्ट करूँगा तो ये यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार में मेरे सामने मौजूद होंगे। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे आपके पास ये कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं। लेकिन अगर आप चाहें कि इससे ज़्यादा भी आप अपने पास जो है यहाँ पे कुछ ऐसा काम कर रहे हो जो कि आप समझते हैं कि आप डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, और आपको बारी-बारी रिबन में जाना पड़ता है, तो उसके लिए सिंपल आप उस ऑप्शन को यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार पे ला सकते हैं। तो यहाँ से हम ऑप्शंस पे आ जाते हैं, और इसके बाद यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार, और क्विक एक्सेस टूल बार में आप देख रहे हैं कि यहाँ पे आपके सामने राइट साइड पे ये जो हिस्सा है, यहाँ पे आपके सामने वो बटन्स अवेलेबल हैं जो यहाँ पे इस वक्त आप क्विक एक्सेस टूल बार पे देख रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि सेव, अंडू, रीडू, न्यू और ओपन। और अगर आप किसी और बटन को यहाँ पर लेकर आना चाहें तो उसके लिए सिंपल तरीक़ेकार ये है कि आप ये पॉपुलर कमांड्स में आप देख रहे हैं कि सारे बटन्स तकरीबन जो ज़्यादातर यूज़ होने वाले बटन्स हैं वो यहाँ पर आपके पास अवेलेबल होंगे। लेकिन अगर आप यहाँ से ऑल कमांड्स का इंतखाब करेंगे तो इस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर जो जो आपके पास कमांड्स अवेलेबल होंगी वो सारी यहाँ पे आपके सामने इस लिस्ट में अपीयर हो जाएंगी। तो आप सिंपल किसी के ऊपर भी अगर डबल क्लिक करेंगे, मैं यहाँ से पॉपुलर कमांड्स का इंतखाब करता हूँ, और फ़र्ज़ करें यहाँ से हम ये शेप्स का अगर इंतखाब कर लें कि शेप्स जो हैं हम चाहते हैं कि क्विक एक्सेस टूल बार पे आ जाएँ, तो सिंपल मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ। यहाँ एक दफ़ा मैं इसको हाईलाइट करूँगा और ऐड के बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो आपके सामने जो है ये क्विक एक्सेस टूल बार में वो ऑप्शन या वो कमांड जो है चली जाएगी। अभी चूँकि हमने शेप्स को ऑलरेडी डबल क्लिक की मदद से इसको यहाँ पे इंक्लूड करवा दिया था, तो इस वजह से हमारे सामने ये एरर आ रहा है। तो सिंपल अगर आपने इसको रिमूव करना हो या किसी भी ऑप्शन को रिमूव करना हो, किसी भी कमांड को रिमूव करना हो, तो सिंपल उसको आप हाईलाइट कर लें और उसके बाद इस रिमूव के बटन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो वो वहाँ से गायब हो जाएगी। तो सिंपल आप ने अगर कोई कमांड ऐड करनी है तो उसके ऊपर आप डबल क्लिक कर सकते हैं, या फिर अगर आप उस कमांड को सेलेक्ट कर लें और उसके बाद ऐड के बटन पे क्लिक करें तो आप देखेंगे कि इस लिस्ट में वो कमांड भी आपके सामने अपीयर हो जाएगी। तो अब इन कमांड्स में आप देख रहे हैं कि इनका जो ऑर्डर है, अगर आप गौर करें
تو یہاں پہ تھوڑا سا ہم اس کو اس سائڈ پہ کر لیتے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ سیو، انڈو، ریڈو، نیو، اوپن، اور یہاں پہ اگر آپ غور کریں تو یہ آرڈر تقریباً بالکل ہی سیم ہے. سب سے پہلے سیو، انڈو، ریڈو، نیو اور اوپن. اور اگر یہاں پہ اب میں اوکے کے بٹن پہ کلک کروں گا تو یہ شیپس جو ہیں اس اوپن کے بعد یہاں پہ اپیئر ہوں گی. تو اگر آپ اس کے آرڈر کو چینج کرنا چاہیں تو اس کے لیے سمپل آپ اس کمانڈ کو سلیکٹ کر سکتے ہیں جس کو آپ اوپر نیچے کرنا چاہتے ہیں. اس کے بعد یہاں سے موو اپ کی آپشن کا اس اپ ایرو پہ آپ کلک کر سکتے ہیں یا موو ڈاؤن کر سکتے ہیں. تو اس طرح آپ کسی بھی کمانڈ کو اس کے آرڈر کو چینج کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ اگر فرض کریں ہم چاہتے ہیں کہ یہ شیپس جو ہے بالکل ٹاپ پہ ہمارے سامنے اپیئر ہو تو میں یہاں پہ اس کو ٹاپ پہ لے آتا ہوں اور اس کے بعد اوکے کے بٹن پہ کلک کرتا ہوں. تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ شیپس جو ہے آپ کے سامنے یہاں پر اویلیبل ہے. تو اگر آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کسی بھی شیپ کا انتخاب کر سکتے ہیں اور اس کو مائکروسافٹ ایکسل میں یہاں پہ یوز کروا سکتے ہیں. تو اس طرح آپ مائکروسافٹ ایکسل میں کوئک ایکسیس ٹول بار کو کسٹمائز کر سکتے ہیں. یہ تو ایک طریقہ تھا، اس کو میں انڈو کرتا ہوں. دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ اسی ایرو پہ کلک کریں گے، ڈاؤن ایرو پہ، اور یہاں سے آپ مور کمانڈز کا انتخاب کریں گے تو آپ سیم اسی ایکسل آپشنز کی ڈائلاگ باکس کو دیکھیں گے. لیکن فرق یہ ہے کہ یہ تھوڑا سا جو ہے کوئک طریقہ کار ہے اور اس کی مدد سے آپ کو جو ہے وہاں پہ بیک سٹیج ویو میں نہیں جانا پڑتا. سمپل آپ یہاں پہ اسی کوئک ایکسس ٹول بار کے ٹیب کو یا اس آپشن کو اپنے سامنے دیکھیں گے اور آپ یہاں پہ مزید آپشنز جو ہیں وہ ایڈ کروا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ کوئک ایکسس ٹول بار میں اگر آپ چاہیں کہ آپ کوئی کمانڈ ایسی ہے جو آپ یوز کرتے ہیں اور ڈیلی بیسس پہ مطلب زیادہ یوز کرتے ہیں تو اس کو سمپل آپ ریبن بار کی مدد سے بھی ایڈ کروا سکتے ہیں. مثلا یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرنٹ ایریا آپ جو ہے وہ روزانہ یوز کرتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ کوئک ایکسس ٹول بار پہ آئے. تو دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس کو اگر ایڈ کروانا چاہیں تو یہاں سے اس وقت سیٹ پرنٹ ایریا کے اوپر اگر میں رائٹ کلک کروں تو میرے سامنے ڈفرینٹ آپشنز اویلیبل ہیں. یہاں سے سمپل اگر میں اس پہلی آپشن کا انتخاب کر لوں ایڈ ٹو کوئک ایکسس ٹول بار تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرنٹ ایریا آپ کے سامنے اویلیبل ہے اور اس طرح پرنٹ ایریا سیٹ کر سکتے ہیں. لیکن چونکہ ہم نے یہاں پہ پرنٹ ایریا سیٹ نہیں کیا اور اس کے بعد اگر میں پرنٹ ایریا سیٹ کروں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئک ایکسس ٹول بار کی مدد سے میں نے اس پرنٹ ایریا کو سیٹ کروا دیا ہے. تو اس طرح آپ مائکروسافٹ ایکسل میں اپنی جو بیسک کسٹمائزیشن ہے وہ کر سکتے ہیں کوئک ایکسس ٹول بار کی. اور اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں تو آپ یہ ریبن بار کو بھی کسٹمائز کر سکتے ہیں. اس کے لیے سمپل ایک طریقہ کار یہی ہے کہ آپ بیک سٹیج ویو سے آپشنز کا انتخاب کریں اور پھر یہاں سے کسٹمائز ریبن کا انتخاب کریں گے تو سیم اسی پیٹرن پہ جیسے آپ نے رائٹ سائڈ پہ دیکھا تھا کہ کوئک ایکسس ٹول بار میں جو آپشنز آپ کے پاس اویلیبل تھیں وہ رائٹ سائڈ پہ اپیئر ہو رہی تھیں. تو ریبنز میں بھی جو ٹیبز یا جو آپ کے پاس آپشنز اویلیبل ہیں وہ یہاں پہ اس حصے میں اپیئر ہوں گی اور اگر آپ مزید ان میں ایڈ کچھ کرنا چاہیں تو وہ آپ یہاں سے لیفٹ سائڈ سے اس کو ایڈ کروا سکتے ہیں. تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ جو ٹیبز ہیں وہ میرے سامنے چیک ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ یہاں پہ اس ریبن بار میں اپیئر ہوں گے. لیکن جو ٹیب چیک نہیں ہے وہ اس وقت ریبن بار پہ اپیئر نہیں ہو رہا. تو سمپل اس کو اگر میں چیک کر دوں اور پھر اس کے بعد اوکے کے بٹن پہ کلک کروں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیولپر کا ٹیب جو تھوڑی دیر پہلے یہاں پہ ہمارے سامنے اپیئر نہیں ہو رہا تھا اس کو ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں. اور دوسرا طریقہ کوئک ایکسس اس ریبن بار کو ایکسس کرنے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ سمپل کسی بھی ٹیب پہ موجود ہوں ریبن بار پہ اور اگر آپ کسی بھی ایمٹی ایریا پہ آپ نے کسی بٹن پہ نہیں کلک کرنا، سمپل اگر آپ کسی بھی ایمٹی ایریا پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ آپشن آئے گی رائٹ کلک کریں گے ایمٹی ایریا پہ آپ نے رائٹ کلک کرنا ہے اور اس کے بعد یہاں سے آپ اس کسٹمائز ریبن کی آپشن کا اگر انتخاب کریں گے تو آپ کے سامنے سیم وہی ڈائلاگ باکس آئے گا. اور یہاں پہ ایک طریقے کا سب سے پہلے تو ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اگر ہم اس کے آرڈر کو چینج کرنا چاہیں، مثلا ہم چاہتے ہیں کہ ریویو کا یہ جو ٹیب ہے یہ ہمارے سامنے ٹاپ پہ آئے، سب سے اوپر آئے، یہاں پہ ہوم کی جگہ پہ آئے تو اس کے لیے سمپل ہم اس کو موو اپ کر سکتے ہیں. تو یہ اگر میں اب اوکے کے بٹن پہ کلک کروں گا تو یہ ریبن بار میں ریویو کا جو ٹیب ہے یہاں پہ پہلی جگہ پہ آئے گا ہوم کی جگہ پہ اور اس کے بعد